लाजिम है कि
सारे साथी प्यार वाले अपने अपने हल्के जे संगी यार बने उन्होंने दावा दें कि भाई इतनी वही मस्जिद है तो हम सन सारे शाम जाना चाहिए। एक गल याद कर लो सारे मिलने क्या कर पिंड की मस्जिद आबाद हो पिंड आबाद अगर पिंड की मस्जिद आबाद ना हुई तो पिंड आबाद नहीं। आप समझ आ गई है कि मैं क्या कर रहा हूं। देखो अल्लाह कुरान में फरमाते हैं इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह मन आमन बिल्लाह। मसाजिद तो अल्लाह की है और इन्हें आबाद अल्लाह पर ईमान रखने वाले करते हैं। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप एक बस्ती में जूल रहे थे तो आपने देखा कि उस बस्ती में मस्जिद है और उधर भी जो आवाज आ रही है कि या अल्लाह जिन्ना मैंने बर्बाद किया है तो ना बर्बाद कर। आपने देखा तो मस्जिद की हालत खस्ता सी उन्होंने खुद उस मस्जिद को सोनिया किया बनाया झाड़ पोच जो काम किया इमाम मस्जिद का तयन किया कि तू इतने नमाज पढ़ानी है आप चले चले जिधर जा रहे सर थोड़ी देर बाद अरसे बाद जब आप वापस आए तो आपने सुनिया कि मस्जिद दुआ दे या अल्लाह जी ना बंदियां मैनू आबाद किया है तू ना बंदियां दे घरां नू आबाद कर। मेरे नबी पाक ने इरशाद फरमाया मन बना लिल्लाह मस्जिदन बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्नत। जेड़ा बंदा दुनिया में अल्लाह का घर बनाए अल्लाह जन्नत च उहदा घर बना छड़दा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जब मस्जिद तामीर हुई ना मस्जिद अल्लाह आप मदीने शरीफ ले जाए जिथे हम मस्जिद है ना ये उस दौर सारा शहर से जो मदीना शहर से ना वो जितनी मस्जिद बनी है दिया ले जदों गवर्नमेंट ने मस्जिद बनाई है तो उन्होंने ये खसूसी इंतजाम किया है कि हजूर के जमाने में जितना मस्जिद का रकबा से वो सारी मस्जिद में शामिल था। वो फिर मस्जिद जब बनी तो मस्जिद एक साइड लोग अपने घर मस्जिद के नेड़े बना लग घर पूरी रहन दे जितने कदम मस्जिद अल चल के आओगे अल्लाह तुहाडे कदम लिखता रहेगा ते नेकियां दिवांदा रहेगा। तो ऐसी रब की रहमत है कि हैया अलस सलाह की आवाज सुन के अस पहला कदम चुकने हैं
ते रहमत साडे ते बसना शुरू हो जाए। रमजान शरीफ का महीना आ रहा है, सारे भाई जहन बना लो कि अस पक्के मस्जिदों में जुड़ लवेंगे और तिलावत करांगे कुरान मजीद की, दरूद पाक की कसरत करांगे और अपने जमाना को अल्लाह के जिक्र नाल तर रखांगे। अगर आपने रमजान शरीफ तक ये नीयत बना के हुण तू शुरू कर लिया और रमजान का पूरा महीना गुजार लिया तो इंशाल्लाह उम्मीद है वासे कि मुड़ अल्लाह तुहानू पीछा नहीं जान देगा, तुहानू फिर पक्या कर लिया जाएगा। जे बंदे चंगे ने हुण आ गए ने ते इन्हां दे नामे पक्के लिख छड्डो और पीछा ना जा। इस महीने में एक खसूसी क्रम बाबे हुई है कि हुजूर ने फरमाया सुलसिलाती शयातीन, शयातीन इस महीने में जकड़ दिते जाते हैं, कह दो कह दो। तो पहले तो ही अपना जिक्र तिलावत और तरावी समाअत कुरान और तिलावत कुरान और तौबा और खुशू और खुजू का बना लो। याद रखो जितने भी बंदे ने गुनाह किए होंगे जदों तौबा की नीयत करके तो रब सोने के करीब हो जाता है तो अल्लाह उसके गुनाह माफ करवा दे। देखिए मेरे हुजूर ने इरशाद फरमाया ताइबु मिन ज़म्ब कमन ला ज़म्ब लहु, जिसने गुनाह को तौबा की थी वो ऐसा है जैसे गुनाह किया ही नहीं। कमन ला ज़म्ब लहु, मां के पेट हूं पैदा हो अल्लाह के सारे सबका गुनाह माफ करवा। ताइब तौबा करने वाला अल्लाह फरमा दे इन्नल्लाह युहिब्बुत तवाबीन, अल्लाह तौबा करने वाले नाल मोहब्बत फरमाता है। फिर अल्लाह फरमा दे इन्नहु काना लिल अवाबीन गफूरा, जो आदमी तौबा करता है और मेरे घर की तरफ पलटता है मेरी तरफ रजू करता है फफिरु इल्लाह का मिस्तास बनता है कुनू रब्बानी ही का मिस्तास बनता है। वल्लदीन जाहदु फीना, जो मेरी तरफ कोशिश करता है आने की लनहदियन्नहु सुबुलना, तो हम उसके लिए रास्ते खोल देते हैं। हजरात आपको समझ आई कि कोई मदद हजरा आओ बिल्कुल पुड़ने चढ़ दो इन्हें चुने की आना जैसे बाबे पुड़े कमां तो रह जान फिर वो मजीद जो कि होंगे तैयार डेरे हो। नौजवान अपनी जिंदगी के अंदर ख्वाहिश पैदा कर रहा है और बंदा फकीर भी दुआ करेगा कि अल्लाह सानू कुरान की तिलावत करने वाला कारी और नमाज पढ़ने वाला नमाजी और रोजा रखने वाला साइम बना दे। और अगर मेरे बच्चों आपने एहतम कर लिया रमजान शरीफ के महीने में और इस पाक माहौल में दाखिल हो गए, पाकीदा और मुकद्दस माहौल में दाखिल हो गए रमजान शरीफ के पाक महीने में, तो इस जुड़न जो जुड़ोगे इस जुड़न को अगर अल्लाह ने पसंद फरमा लिया तो पक्के ही जुड़ जाओगे। सुभान अल्लाह। हजरत ईसा अलैहि सलातो व सलाम एक दिन लोगों नाल लेके थे दुआ वास्ते निकले, का हक बड़ा सी बारिश नहीं सी हो रही, अल्लाह के नबी ने अल्लाह की बारगाह में दुआ इलाही बारिश अदा फरमा, बारिश की दुआ मंगना सुन्नत मुस्तफा है। अगे बारिश की बड़ी अहमियत हो गई क्योंकि जिंदगी का दारो मदार ए बारिश फसलों का आसार हूं फिर रिव्यू में तरक्की हो गई तो बारिश को रहमत की अलामत समझिया समझिए वो अल्लाह के नबी बारिश काफी देर ना हुई तो फिर लोग अल्लाह के नबी को बुलाए तो अल्लाह के नबी बाहर निकले और नमाज़े इस्तिस्का बड़ी उर्दू आ गई थी या अल्लाह बारिश अदा फरमा, तो बारिश
ना वसी, तो फिर अल्लाह के नबी ने दोबारा दुआ की, या अल्लाह अपने महबूब के वसीले नाल दुआ चले। उस वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह फरमाया कि प्यारे नबी तेरे उम्मतियां विच जिहड़े तेरे सामने दुआ करने वास्ते बैठे ने वो बंदा है जिसकी उम्र 60 साल हो गई, 60 साल, और 70 साल में उस मिन राजी करने वाला काम कोई नहीं, वो नाक भी झूठ जाए तो तुम दुआ मंगो मैं बारिश दे देगा दुआ मंजूर कर दो। अल्लाह के पैगंबर हजरत ईसा अलैहि सलाम ने फरमाया कौन है वो गुनाहगार जिन्हें इतने लंबे अरसे मेनू राजी करने वाला काम नहीं किया। अल्लाह अकबर, एरिया ने वकार फरमाया वो निकल जाए तो बारिश हो जाएगी, गुनाहगार को पता लग गया कि गुनाहगार तो मैं ही हूं, लेकिन अगर आज मैं इतों निकलिया दुनिया को खबर हो जाएगी कि वो गुनाहगार है, जय अल्लाह नु राजी करना सारी जिंदगी काम कोई नहीं कीता, उन्हें अपने दिल में तौबा की थी, अंदर ही तौबा कर ली, अल्लाह की बारगाह में दुआ की थी और की फरमाया सुन फरिया वाले।
कि अल्लाह अजे बंदा उठा कोई नहीं गुनाहगार के पीछे की तो मुड़ बारिश क्यों आई है जाग जो ही बोली ना सुभान अल्लाह मौला बंदा के चुप निकला तो कोई भी जीते ना लेना रेंज है मुड़ किवें आ गई अल्लाह फरमाया प्यारे नबी उन्होंने तौबा भी सुनी चलो जा समझ आया
बीवी ने उसका क्या रोटी लिया, कुत्ता भी कोल पै गया, मुर्गा उसका भी टूटता जुड़ता कोला घर च रखे बोरा रोटी का उदया उस थले सुटिया वो मुर्गे ने उठा हूं कुत्ता बोलिया हूं अगे तो समझ नहीं आती हूं समझ आने लग हो सकता भी तो मेरा हाथ तू है उठा लिया मुर्गे ने उसे मुर्गे आगे अच्छा तू एक ही कर घोड़ा मर जाना कल तू रज के गोश्त खावी तू मैं बोरा की करना वह मंजी तू लत्था तो उसमें मैं घोड़े की बाग बंदी बाजार जाकर बेचा आ तो बड़ी मौज लगी है पता लग गया मैं इस गल मर जाना है वह घोड़ा जिस बंदे खरीदया वो मुड़ गल मर गया उसने कहा बाप है दम तो चौन बड़ी बदया क्या ये बड़ा बंदा है पता लग गया बड़ा किस्मत वह मुड़ आके रोटी तो बैठा को सवेरे से कुत्ता तो मुर्गा भी कोल आ गया तो कुत्ते आख्या मुर्गे ने तू तो बड़ा कूड़ा है कुत्ते आख्या तेरिया गल्लां अगे सचियां चढ़न लगियां हुण जाप लै तेरे को गड़बड़ हो गई झूठ बोलन लग पए उस ते डग्गा भी वेच उसने कह रहा हूं तेन पक्की दसा कल इस मर जाना बड़े पुराने होने नहीं तो बड़ा खाने पकड़े की पे तू हम मैं लामा ना दे हूं वो सच सोचा अगे तो मैं वेच बैठा घोड़ा भी हूं कि वो बजे अल्लाह के नबी को सुनिया अगे वो गल् जीतियां मैं समझ आई कि वह तो सचियां निकलियां उन्होंने मेरी मौत की खबर दी है हूं की करा फरमाते हैं मैं तो तेन आख्या राज हिस्सा ना लेना लेकिन तू ले लिया है तो हूं तू इस गल से शुक्र कर कि तेन ये पता लग गया तो मैं कल मर जाना अपनी तौबा भी कर ला ते अपने अमल भी चंगे कर ला ताकि मरण तो पहना तेरी तौबा कबूल हो मेरे नबी मन की शर्त फरमाए मन का ला آخر کلام لا الہ الا اللہ دخل الجنہ جس بندے دی آخری گل لا الہ الا اللہ ہوئی یعنی اس توبہ کر لی اور اللہ کا بندہ بن گیا وہ جنت ہی سیدھا داخل ہوتا سو عزیزو گناہ بھری زندگی نو ترک کریے اور نیکی کی طرف راغب اور مائل ہو گئے اللہ کریم سانو نیک بنا دے میں اور سانو نیکی تے عمل کرنا نہ بڑھا دے کتنے کو اسی جمع کران گے گناہوں دیا گٹھڑیاں اور گناہوں دے بھار ساتھیو ہر بندہ گناہ دی طرف دوڑنا پسند کرتا ہے گناہ وچ لذت ہے لیکن نیکی دی روحانی لذت نو جے بندیاں چکھیا نہیں جنہوں نیکی دی روحانی لذت آئی ہے وہ مڑ گناہ والا منہ نہیں کرتا فرق جس دے وہ اللہ کریم سب سارے نیکی دی روحانی لذت عطا فرمائے اور گناہ تو بچت دی گناہ والا زندگی برباد کیتی بیٹھے آ سخت لے کے پیراں تائیں کوئی ایسا سارے وجود کا حصہ نہیں جڑا گناہ وچ مبتلا نہ ہو سارے ہاتھ گناہ کر دے پیر گناہ کر دے نظرہ گناہ کر دیا کل غلط گلنا سن سن کے گناہ میں مبتلا دے پیر غلط کما مل ٹر ٹر کے جاندے تے گناہ میں مبتلا دے نخ نہ تو لے کے سر دے ہمارا تک اسی گناہ میں ڈبے ہوئے لوگ گناہ دے سمندر وچ کھوتا سن لوگ اے میرے معزز حضرات آپ کو اپنے کاروباراں تے بزنساں وچ بھجے ہاں حضرت روح علیہ السلام کو جناب ملک الموت تشریف لائے تو حضرت روح علیہ السلام ایک جھونپڑی میں چلیٹے سن جیتے جو انہوں نے پیر مبارک باہر آیا تو ملک الموت نے اس کی تھی اے اللہ دے پاک نبی آپ نے مقام کچھ بڑا کیوں نہیں بڑھایا
फरमाया तेरे आउन का पता कोई ना तो किस वेले आ गया حضرت مولا علی کلام اللہ وجہ الکریم جدو رات مسلے تے کھڑا ہونا تو دو ہاتھاں نال اپنی داڑھی مبارک پھڑ لے اور پھڑ کے تے اللہ دی بارگاہ وچ ہونا اور اپنے رب کو مناجات کر اور رب دی رضا طلب کر حالانکہ وہ گناہ گار لوگ نہ ہے وہ پاک لوگ ہیں لیکن وہ سانو سکھاندے آئے ہیں کہ اسی پاک ہو کے اتنے کھلوتے ہیں تسی پلید ہو کے کی کرنے پہ جڑے گناہ مانا بھرے ہو تسی کتنے جیو دے پہ اذان ہوں دیئے جس ٹی وی لایا ہے وہ بند نہیں کرتا جس پانی لایا ہے وہ لگا رہا ہے جڑا مال لو لگے ہو لگے ہیں جتھے جتھے کو لگا ہے کوئی دس اتنا مس نہیں ہوتا اذان ہو گئی ہے اللہ فرما دا ہے آگا لیکن ایک آخری پیغام ہے مالا کل موت لے کے ہونا ہے اسی پانی لایا ہوا ہے اسی گھر بیٹھے ہوئے ساڈے کے روٹی ہوئی اسی گڈی وچ ہوئے اسی سکول رہتے ہوئے اسی کھیت وچ ہوئے جتھے ہوئے اس موٹے تے ہاتھ رکھ کے کھڑا ہے بھائی آ جا تیرا ویڑا مگ گیا تیری کھیت مگ گئی ہے تے ساتھوں اینی کوئی نہیں پھر نہ میں کو چھوڑا گل دس ہو جائے لا یستعجلون ساعتا ولا یستقدمون بدیا تیری ایک گھڑی بھی ایک پیشن ہو بس تیری ختم ہو گئی زندگی کی کھیل آ چلیے تو بھائی بندہ فقیر رضی اللہ عنہ یہ چند ایام اجے کچھ دن باقی نے رمضان شریف جو رمضان کا پاک مہینہ شروع ہو رہا ہے میں حیران ہوں اسی بندے بندے نہیں اسی اہنے لوگی کارو بار ساڑے ساڑے شہرہ میں جمعہ ہوں دے ساڑے بندے جمعہ نہیں پڑھتے شہری جڑے وہ جمعہ ہی پڑھتے ہیں پچی سلے پانچ منٹ رات دے ہوں دے اس لئے وہ دکان بند کر دیں جا جا دے دعا دے نکی کریے پھر دینے ہوں دینے سارا آج سویرے سویرے میں اسے نکڑے آتے ہیں ایک مصیبت ہی لاکھ رہے اپنیاں دکانہ بند کر چھٹو لاکھ رہا حکومت بھی ہم دیئے تھانے دار بھی ہم دیئے دکانہ بند کر چھٹو تھانے دار دے آکھے جی سارے بند کر چھٹے ہیں مصیبتوں آکھے ہیں یہ آدھر سلا دے بند نہیں کر دے ظالم ہے کہ نہیں تھانے دار آکھے دکانہ بند کرو تو جی سارے کھا کر چھٹے ہیں بند کر چھٹے ہیں کوئی آگر فضل نہیں بند سن پاک کے فقیر جانا وہ تو سن پاک کوئی نہیں اللہ کا فرمان دا ہے یا ایوہ الذین آمنوا اذا نودی اللہ علیہ السلام من یوم الجمعہ فسعوا الى ذکر اللہ اللہ قرآن پاک کی سورہ جمعہ فرمان دینا ایمان والو جب اذان کی جمعہ کی اذان کی آواز آ جائے یا ایوہ الذین آمنوا اذا نودی اللہ علیہ السلام من یوم الجمعہ ایمان والو جب جمعہ کے دن اذان ہو جائے فسعوا الى ذکر اللہ بازار البین خرید و فروخت کھیتی باڑی کاروبار بزنس چھوڑ کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ کتنے بندے جمعہ پڑھ دے ہوئے اس جمعہ ہوتا ہے نال تے پنڈ ہوتا ہے شہرہ میں بھی ہوتا ہے لیکن کتنے بندے جمعہ پڑھن جاندے جواب ہونا جی کوئی بھی ٹائم لگتا تو کوئی کہ نہیں رہ رہے ہیں اور روزے ہیں چار جمعہ کو بڑی سان ہی نہیں ہے پاجی ہے جناب جو ایک بار وہ دو پچھتاوا ہونا ہے جب پڑھے اتنے نماز پڑھی گئی جناب وہ تو تسی آکھنا میں پڑھ لیں دے درانا چنگیا پتہ نہیں کہتے رپڑے نہ پہ رہے ہیں سو دوستو رکھیدو اپنے اللہ دے قریب ہو جاؤ اپنے رب دے نیڑے ہو جاؤ گناہ مانا بھری ہوئی زندگی رب دنا ہے ترق کر چھا جاؤ کدے جانا باؤ چھا تو اپنے رب دے قریب ہو گئی مہینہ سونا پیان رہے مسجد سونی بنا لیں گے بندے پنڈڑے چنگے ہو اپنے رب دے نڑے ہو جاؤ اللہ ساتھ تیرا ساتھ فقیر بھی اگر نہ یاد رکھے دو شیخ سلام دے پڑھ لو پھر دعا کر لیں مصطفیٰ